अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम अपनी इनर जर्नी मास्टर क्लास पार्ट 2 के साथ यहाँ पर हैं। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये जो हमारा इनर जर्नी है, ये हमारा एक सफ़र है हमारे अपने ट्रू ऑथेंटिक जेन्युइन सेल्फ की तरफ। और ये एक सफ़र है हमारी अपनी अवेकनिंग का, हमारी अपनी शऊरी बेदारी का। ये जो शऊरी बेदारी का अमल है, ये एक मामूली चीज़ नहीं होती है, क्योंकि जब भी किसी इंसान के अंदर शऊरी बेदारी का एक अमल होता है, एक अवेकनिंग का प्रोसेस होता है, तो ये कितना बड़ा अमल होता है कि वो ना सिर्फ उस इंसान की अपनी ज़िंदगी को ट्रांसफ़ॉर्म कर देता है, बल्कि उसके आस-पास की बहुत सारी ज़िंदगियों को भी इंस्पायर करता है और उनको भी ट्रांसफ़ॉर्म करता है। अगर हम देखें तो ये जो शऊरी बेदारी है, ये जो अवेकनिंग है, ये बेसिकली हमारे अपने उस पर्पज़ ऑफ लाइफ़ के साथ हमारी सोल की जो कॉलिंग है, उसको पहचानने और उसको जवाब देने के साथ भी इसका ताल्लुक है। और हमारे सामने हमारी अपनी माशरे के अंदर इसकी मिसालें मौजूद हैं। आपके सामने अब्दुल सत्तार ईदी की मिसाल मौजूद है। अब्दुल सत्तार ईदी साहब जो थे, तो जब उन्होंने अपनी कॉलिंग को पहचान लिया और जब उन्होंने अपनी उस कॉलिंग को आंसर किया, जब उन्होंने उनके अपने अंदर एक अवेकनिंग हुई और उन्होंने अपनी कॉलिंग को पहचाना और उन्होंने अपनी उस कॉलिंग को आंसर किया, तो आप ये देखें कि उसका कितना बड़ा एक रिपल इफेक्ट प्रोड्यूस हुआ। तो जब आप अपनी कॉलिंग को पहचान लेते हैं और आप अपनी उस कॉलिंग को आंसर करते हैं, तो उसके लिए आपके रास्ते में कोई रुकावट हायल नहीं होती। आप बेसिकली अपने सारे लिमिटिंग बिलीफ्स को पीछे छोड़कर आगे आए होते हैं ना। तो यहीं से बात शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा-सा पिछला क्लास का एक रिव्यू दे देती हूँ, ताकि फिर हम अच्छे सिलसिले को आगे बढ़ा सकें। पिछली दफ़ा हमने जो जिस स्टेज का ज़िक्र किया था, जिस कॉन्शसनेस के ऊपर बात की थी, वो विक्टिम कॉन्शसनेस थी। विक्टिम कॉन्शसनेस के अंदर इंसान ये समझता रहता है कि something from outside is controlling their life, something from outside is controlling their destiny. मेरी अपनी जिंदगी, मेरी अपनी तकदीर मेरे अपने हाथ में नहीं है, बल्कि ना ही मेरे अपने फैसले मेरे अपने हाथ में है, बल्कि मेरी अपनी जात से बाहर कोई चीज है जो मेरी खुशियों को, मेरी कामयाबियों को और मेरी जिंदगी को कंट्रोल कर रही है। और हमने ये देखा था कि इससे निकलने का तरीका ये होता है कि हम अपनी ब्लेम स्टोरी को आइडेंटिफाई करें और उसके बाद अपनी विक्टिम स्टोरी को आइडेंटिफाई करें और हम उस विक्टिम स्टोरी को लेट गो कर दें और उसके बाद फिर हम अपने आप को फॉरगिव करें, अपने और लोगों को भी माफ करें। लेकिन जाहिर सी बात है, ये फॉरगिवनेस जो है ये उस वक्त तक नहीं हो सकती, ये लेटिंग गो ऑफ ब्लेम गेम या विक्टिम स्टोरी उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक कि हम अपने आप को इमोशनली डीपली हील नहीं करते। ठीक है, तो ये जो सेल्फ हीलिंग का काम है, इसमें से ये जो सेल्फ हीलिंग का एक पेनफुल मेसी वर्क है, इसमें से अपने आप को गुजारे बगैर हम कभी भी हकीकी मानों में वो इंसान नहीं बन सकते कि जो लोगों को दिल से माफ कर देता है, जो अपने आप को खुद दिल से माफ कर देता है, जो लोगों से दिल से प्यार करता है और खुद को भी एक्सेप्ट करता है और खुद से भी प्यार करता है। लेकिन जब हम अपने आप को हील कर लेते हैं, अपने उन लिमिटिंग बिलीफ्स को हील कर लेते हैं, हम अपने इरेशनल बिलीफ्स को हील कर लेते हैं, अपने इमोशनल वुंड्स को हील कर लेते हैं, तो फिर हम अगली स्टेज में मूव ऑन कर जाते हैं, जिसको हमने कहा कि वो मैनिफेस्टेशन कॉन्शियसनेस है। मैनिफेस्टेशन कॉन्शियसनेस के अंदर बेसिकली ये एक स्टेज है कि जिसके अंदर जब हमने अपने आप को हील कर लिया होता है, तो वी बिकम द इंचार्ज ऑफ आवर ओन लाइव्स, राइट। हम अपनी जिंदगी को के खुद अब महसूस करते हैं कि हम खुद अपनी जिंदगी के इंचार्ज हैं। हम ये महसूस करते हैं कि हम अपनी जिंदगी के लिए खुद फैसले कर सकते हैं और हम उन फैसलों के आगे स्टैंड कर सकते हैं। ठीक है, तो जब हम ये समझते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी के खुद इंचार्ज हैं और ये कि हम अपनी ज़िंदगी के लिए खुद फैसले कर सकते हैं और ये कि हम इस चीज़ के ऊपर बिलीव करना शुरू कर देते हैं कि हम अपने सारे ड्रीम्स को फुलफिल कर सकते हैं, तो फिर हमारे लिए, जिसको हम कहते हैं कि एक लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम करता है, ठीक है? और हम तक वो चीज़ पहुँचती है जिसके लिए हम कोशिश कर रहे होते हैं और हमारे लिए ये दुनिया वैसे ही बन के सामने आती है जैसा हमने इसके बारे में सोचा होता है। जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं अपने बंदे के साथ उसके गुमान के जैसा हूँ। वो मेरे बारे में जैसा गुमान करता है, मुझे अपने साथ वैसा ही पाता है। ठीक है? तो जब हम विक्टिम स्टेज में होते हैं,
تو واقعی ہمیں ساری دنیا جو ہے وہ اپنے آپ کو وکٹمائز کرتی ہوئی لگ رہی ہوتی ہے. لیکن جب ہم ہیل کر جاتے ہیں اور اگلی سٹیج کے اندر آ جاتے ہیں, موو آن کر جاتے ہیں, تو پھر ہم اس چیز کے اوپر بلیو کرتے ہیں کہ ہم جو چاہتے ہیں ہم اس کو حاصل کر لیتے ہیں, اور ہم اس کو حاصل کر بھی لیتے ہیں. وکٹم اسٹیج کے سوری جو مینیفیسٹیشن اسٹیج ہے, جہاں پر ہم بیسیکلی اپنی زندگی کے گولز کو اچیو کر رہے ہیں, جہاں پر ہم اپنے مرضی کی زندگی گزار رہے ہیں. وی آر فری, وی آر انڈیپینڈنٹ, اینڈ وی آر فری ٹو میک آور چوائسیز. اور لائک ہم ایک کائنڈ آف فیئر لیس زندگی گزار رہے ہیں, یا ہم ایک انکمپرومائزڈ لائف گزار رہے ہیں جس کے اندر ہم اپنی زندگی کی اسٹیئرنگ ویل پہ ہم خود بیٹھے ہوئے ہیں. اگر اس اسٹیج کے اندر ہم اسٹک ہو جاتے ہیں تو پھر ہم کنٹرول فریکس بن جاتے ہیں. ہم نے دیکھا ہوگا اپنی زندگی میں ایسے بہت سے ہائیلی سکسیسفل لوگوں کو کہ ایک ٹائم کے اوپر آ کر وہ بہت زیادہ کنٹرولنگ ہو جاتے ہیں, اور وہ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ کیونکہ they know that how to get success, so the only way to get the success is their way. ٹھیک ہے, اور وہ اس چیز کے اوپر بلیو کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ مائی وے اور ہائی وے. تو کیونکہ انہوں نے ایک راستے کے اوپر چل کر اپنی سکسیس کو پایا ہوتا ہے, تو وہ اس راستے کے اوپر بلیو کرنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن وہ بہت زیادہ کنٹرولنگ ہو جاتے ہیں, اور ہم اپنے گھروں میں, اپنے آس پاس ایسے بہت سے لوگوں کو جانتے ہوں گے, ایسے بہت سے لوگوں کے ساتھ ہمارا واسطہ پڑا ہوگا, ہم نے ان کے ساتھ معاملہ کیا ہوگا کہ جو بہت اسٹبن ہوتے ہیں, اور جو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ جو شاید اپنے آپ کو بہت زیادہ خود کو خود سمجھنا شروع کر دیتے ہیں, اور دوسرے کی بات کو کوئی ویلیو نہیں دے رہے ہوتے. یہ اس بات کا نتیجہ ہوتا ہے کہ ہم جو ہے وہ اس مینیفیسٹیشن کے اندر اسٹک ہو گئے. کیونکہ جب بھی ہم یہ جو سیلف گروتھ ہے, یاد رکھیں کہ یہ ایک ڈائنامک پروسیس ہے. اس کے اندر جب بھی کبھی ہم رکیں گے تو ایکچولی وہ رکنا نہیں ہوگا, یا تو ہم اوپر جا رہے ہیں اور یا پھر ہم نیچے آ رہے ہیں. تو اگر ہم نے اپنی اس مینیفیسٹیشن اسٹیج کے اندر کافی زیادہ ٹائم گزار دیا ہے, اور ہم نے اپنے آپ کو فردر گرو نہیں کیا, تو پھر ہم نیچے جائیں گے. اور ہمارے اندر آلدو کہ ہم نے ایک اپنی لائف کے اندر بہت کچھ مینیفیسٹ کر لیا ہوگا, بہت کچھ حاصل کر لیا ہوگا, اپنے بہت سے خواب پورے کر لیے ہوں گے, اپنے گولز اچیو کر لیے ہوں گے, ہمارے پاس بہت بڑی بڑی سکسیس اسٹوریز ہوں گی ہماری اپنی. لیکن دا مومنٹ ہم یہ فیل کرنا شروع کریں گے کہ ہمارا ہی طریقہ سب سے بیسٹ طریقہ ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا زوال شروع ہو گیا اور ہم دوبارہ ایک وکٹم اسٹیج کے اندر آ گئے. ابھی ہم دیکھیں گے کہ ہم اس کو کیسے ریلیٹ کر سکتے ہیں آگے, جب میں آپ کو اسٹرکچرز آف لائف کے بارے میں بتاؤں گی, جب میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ کچھ ہم اس کے ریئل ٹائم ایگزامپلس بھی دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ جو ہماری مینیفیسٹیشن اسٹیج ہے, یہ جو ہماری سکسیس کے بعد ہمارے اندر ایک کنٹرول آ جاتا ہے, اس کا ایک اور نقصان بھی ہوتا ہے, اور وہ نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہم فیلئرس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. ٹھیک ہے, اور جب بھی ہماری زندگی میں کبھی کوئی فیلئر آتا ہے تو ہم پھر دوبارہ سے اپنے سارے پروسیس کو ڈاؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بہت خوبصورت قول ہے, اور یہ وہ قول ہے کہ جس کو حضرت امام غزالی رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب کیمیائے سعادت کے دیباچے میں لکھا ہے, اور وہ قول یہ ہے کہ عرفتک ربی بفسخ العزائم, اے میرے رب میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے تجھے پہچانا. تو جب ہم اپنی سیلف گروتھ کے جرنی کے اوپر چلتے رہتے ہیں, اور اس میں جب ہم کبھی اپنے کسی چیز میں ناکام ہو جاتے ہیں, کسی چیز کے اندر ہمیں فیلئر آتا ہے, تو پھر ہم بیسیکلی ہمارے وہ ٹائم ہوتا ہے کہ جب now life is calling us for a new destination, for a new level of growth. ٹھیک ہے, اس وقت اگر ہم اپنے کنٹرول کو لیٹ گو کر دیں, اگر ہم اپنے کنٹرول کو لیٹ گو کر دیں اور ہم اس چیز کو دیکھیں اور اس چیز کو وٹنس کریں, اور ہم اس چیز کا مشاہدہ کریں کہ اصل میں یہ جو یونیورس ہے, یہ جو کائنات ہے, یہ تو اپنے ایک ردم کے اوپر چل رہی ہے, اور یہ جو کائنات ہے یہ اپنے حساب سے رواں دواں ہے, اور ہم اس کے اندر ایک ٹائم کے لیے آئے ہیں اور ہم اس کے بعد چلے جائیں گے. لیکن یہ کائنات, یہ اس یونیورسل ردم, یہ ہمارے اگینسٹ نہیں ہے, بلکہ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, یہ جو یونیورس ہے یہ فرینڈلی ہے.
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کسی درخت کے پاس پھل توڑنے گئے ہیں اور وہ آگے چل پڑے، وہ کہے میں آپ کو اپنا پھل نہیں دیتا. ایسا نہیں ہوتا نا. تو اس کا مطلب یہ جو کائنات ہے، یہ جو یونیورس ہے، جو اپنے ایک فلو میں چل رہی ہے، یہ ہمارے لیے فرینڈلی ہے، یہ ہماری دشمن نہیں ہے. اس لیے ہمارے ساتھ اگر کبھی ہماری تمام تر کوششوں کے باوجود اگر نتائج ہمارے مرضی کے، ہمارے حساب کے نہیں نکلتے، تو اس کا مطلب کوئی اور قوت ہے جو بیسیکلی ہمیں کسی اور بہتر راستے کی طرف لے کر جا رہی ہے. تو کسی نے اس کا ایک بہت خوبصورت شعر کے اندر بھی بیان کیا، میں سمجھا رہا جب نہ عزموں پہ قائم، کسی کے میں زیر تصرف دائم، کیا کام رام مجھ کو ناکامیوں نے، عرفتو کا ربی بفسخ العزائم. تو جب ناکامیاں آتی ہیں تو وہ ہمیں ڈپریشن میں نہیں لے کے جاتی، بریک ڈاؤن میں نہیں لے کے جاتی، بلکہ وہ ہمیں احساس دلاتی ہیں کہ نہیں، یہ جو کائنات ہے اس کا ایک بگر فلو ہے اور ہم اس فلو کا حصہ ہیں، اور ہمیں اپنے آپ کو اس کے ساتھ سرنڈر کر دینا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں، اگر ہم اس کو قرآن کے پرسپیکٹو سے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ جب وہ اہل جنت کو جنت دکھا رہے ہوں گے تو کہیں گے اِنَّ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا، یہ تمہاری کوشش تھی جس کو شکریہ کے ساتھ قبول کیا گیا تھا. تو بیسیکلی انسان جب کوشش کے اندر نتیجے کا رب خود کو سمجھ لیتا ہے تو پھر وہ ایک دوبارہ سے ایک وکٹم اسٹیج میں چلا جاتا ہے. لیکن جب انسان اس چیز پر بلیو کرتا ہے کہ میں نے کوشش کرنی ہے اور ہر ممکن کوشش کرنی ہے، اور اس کے بعد اگر نتیجہ میرے حساب سے نہیں نکلا تو میں نے اس بگر فورس کے آگے، اس بگر ریالٹی کے آگے، اس یونیورس کے ایک ٹروتھ کے آگے اپنے آپ کو سرنڈر کر دینا ہے. اور بجائے اس کے کہ میں اس چیز کو بلیو کرنا شروع کر دوں کہ میں وکٹمائز ہو رہا ہوں یا میں وکٹمائز کی جا رہی ہوں، میں اس چیز کو بلیو کرنا شروع کر دوں کہ سم تھنگ از ہیپننگ، میرے ساتھ کوئی ایک ایسی چیز ہو رہی ہے جو دراصل میرے اپنے فائدے کی ہے، اور میرا کورس آف لائف چینج ہو رہا ہے، اس کی ڈائریکشن چینج کی جا رہی ہے تاکہ میں ایک بڑے فائدے کی طرف اپنے آپ کو لے کے جا سکوں. اور یہ وہ اسٹیج ہوتی ہے کہ جس کے اندر ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ راضی ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو یونیورس کے ساتھ ایک ہارمنی میں فیل کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہماری لائف ایک فلو میں آ جاتی ہے. اس وقت پھر جب ہماری زندگی میں کوئی ایسی چیزیں آتی ہیں کہ جو ان پلیزنٹ ہوتی ہیں، کوئی ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ جو تکلیف دہ ہوتے ہیں، جب ہم اپنی زندگی میں کسی دکھ اور تکلیف سے گزرتے ہیں، یا جب ہم زندگی کے اس سفر میں کہیں توڑ دیے جاتے ہیں، تو اس سب کے لیے جو ہماری آؤٹ لک ہوتی ہے، وہ ہماری انر فیلنگ جو ہوتی ہے، وہ یہ نہیں ہوتی کہ وی آر بینگ وکٹمائزڈ، بلکہ ہم یہ یقین رکھتے ہیں کہ سم تھنگ بگر، سم تھنگ گریٹ از گوئنگ ٹو ہیپن ٹو اس. ٹھیک ہے، اس وقت ہم اس درد کو جو ہے وہ اس درد کا شکوہ نہیں کرتے، بلکہ ہم اس درد کو ویلکم کرتے ہیں، امبریس کرتے ہیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ درد ہماری زندگی کے اندر ہمیں کیا سبق سکھانے آیا ہے. یہ جو ہمیں زندگی نے اس اسٹیج کے اوپر آ کر توڑ دیا تھا، تو اصل میں ہمارے اس ٹوٹنے سے ہمارے اندر اپرچونٹی کی کون سی ایسی ونڈو کھلی ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایک مزید بہتر انسان بنا سکتے ہیں. اور یہی وہ اسٹیج ہوتی ہے کہ جس میں انسان اپنے اللہ تعالیٰ سے راضی ہو جاتا ہے، اور اپنے اپنی وہ ہم جب کہتے ہیں نا کہ ہم ایمان لائے اچھی اور بری تقدیر کے اوپر، تو ہم اس چیز کے اوپر ایمان لے آتے ہیں کہ بعض اوقات ہمارے ساتھ اللہ کی طرف سے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو بظاہر ہمارے لیے بڑی تکلیف دہ ہوتی ہیں، لیکن دراصل ان میں ہمارے لیے کوئی نہ کوئی خیر اور بہتری ہوتی ہے. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کا معاملہ تو عجیب معاملہ ہے، اس کے لیے تو ہر حال میں خیر ہی خیر ہے. جب اس کے اوپر کوئی تکلیف آتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے، اور جب اس کے اوپر نعمت آتی ہے تو وہ شکر کرتا ہے. یہ صبر اور شکر جو ہے یہ صرف اور صرف اسی وقت ہو سکتا ہے کہ جب ہم اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں. ہم اپنے اللہ کے ساتھ راضی ہو.
हज़रत इब्राहीम की तरह हम भी क्या हैं, अस्लमतु लिरब्बिल आलमीन, कि हमने अपने आप को, अपने नफ्स को अपने रब के हवाले कर दिया है। और जब हम इस स्टेज के अंदर आ जाते हैं, और ये स्टेज उसी वक्त हम इधर उसी वक्त पहुंचते हैं जब हम ये बिलीव करना शुरू कर देते हैं कि वी आर नॉट द ओनली रियलिटी ऑफ दिस यूनिवर्स, बल्कि इस यूनिवर्स की रियलिटी हमसे भी कहीं ज्यादा एक बिगर पिक्चर है, और हमने अपने आप को उस बिगर पिक्चर के साथ हार्मनी में लेके आना है। तो जब हम स्टेज के अंदर होते हैं, जहाँ पर हम एक हार्मनी में होते हैं, जहाँ पर हम एक रजामंदी की कैफियत में होते हैं, और जहाँ पर हमें शिकवा नहीं होता, हुँ? अपने आप से भी नहीं होता, खुदा से भी नहीं होता, और लोगों से भी नहीं होता, बल्कि जहाँ पर हम ज़िंदगी की एक पॉजिटिव आउटलुक के अंदर बिलीव करते हैं, और हम इस चीज़ पे बिलीव करते हैं कि जो भी होता है उसमें हमारे लिए कहीं न कहीं कोई ना कोई खैर और भलाई होती है। तो उस वक़्त हम उस स्टेज के अंदर होते हैं कि जिसको हम कहते हैं रीअश्योर्ड सेल्फ, ठीक है? नफ्स मुतमइन्ना। जब हम उस स्टेज के अंदर होते हैं तो उसके अंदर फिर हमारे ऊपर कुछ लम्हात आते हैं, हम कभी-कभी किसी ख़ास कैफ़ियत से गुज़रते हैं, और उस वो कैफ़ियत जो होती है, वो एक ऐसी कैफ़ियत होती है कि जिसके अंदर हम अ, महसूस करना शुरू करते हैं कि हम और हमारा रब, हाँ, हम हम अलग-अलग नहीं हैं। अच्छा, सॉरी, मैं यहाँ पर एक चीज़ की इस्लाह कर दूँ कि ये जो ये जो एक कॉन्सेप्ट है कि जिसमें हम ये समझते हैं कि विसल का मतलब, सॉरी, हाँ, विसाल का मतलब ये है कि हम अपने रब के साथ इन पर्सन एक हो गए। तो ये हमारा इस्लाम का कॉन्सेप्ट नहीं है, बेसिकली ये हिंदू मिथोलॉजी में से आता है, जहाँ पर वो ये बिलीव करते हैं कि इंसान जो है वो अपनी इस जन्म चक्कर में फंसा रहता है, और हर दफ़ा एक नया जन्म लेता है, और ये उस वक्त तक उस चक्कर के अंदर रहता है जब तक कि वो अपने आप को इतना प्यूरिफाई नहीं कर लेता कि अब जब उसकी डेथ होगी तो वो इतना प्योर हो गया है कि अब वो जाकर अपने खुदा, अपने बिग कृष्णा के साथ एक नहीं हो जाता। ठीक है? ये विसाल का जो कॉन्सेप्ट है, ये हिंदू मिथोलॉजी में से आता है, उनके उनका कॉन्सेप्ट है। ठीक है? जो इस्लाम के अंदर ये जो कॉन्सेप्ट है, हमारा जो तसव्वुर है, वो ये है कि विसाल का मतलब ये नहीं होता कि हम इन पर्सन अल्लाह से जाकर वी बिकेम वन, राइट? सो बिकमिंग वन इज़ नॉट बिकमिंग वन इन पर्सन विद अल्लाह ताला, बट बिकमिंग वन इज दैट कि हमारी मर्जी और अल्लाह की मर्जी एक हो गई। ठीक है? तो जब हमारी मर्जी हमारे रब की मर्जी के साथ एक हो गई, जुड़ गई, तो कोई दुई नहीं रह गई। ठीक है? तो फिर हमारी मर्जी हमारे रब की मर्जी से अलग रह ही नहीं गई। नाउ वी आर वन। ठीक है? अब हम वही हैं जो हमारा रब चाहता है। अब अब हमें एक एफर्ट नहीं करनी अपने आप को राज़ी करने के लिए। हमें अब एक एफर्ट नहीं करनी कि जिसके अंदर हम अपने आप को ये बताएँगे कि चीज़ें हमारे लिए बेहतरी के लिए हुई हैं। बल्कि अब हम एक ऐसी स्पिरिचुअल स्टेज के अंदर हैं कि जहाँ पर इट इज़ हैपनिंग नेचुरली एज़ अ कोर्स ऑफ नेचर, कि जब हम अपने अल्लाह के साथ इस कदर राज़ी हो गए, जिसमें अल्लामा इकबाल ने कहा ना, हाथ है अल्लाह का, बंद है मोमिन का हाथ। तो ये बेसिकली इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे हैं कि अल्लाह उनसे इस तरह राज़ी हो जाता है कि अल्लाह उनका हाथ बन जाता है, जिससे वो पकड़ते हैं, अल्लाह उनके पाँव बन जाता है, जिससे वो चलते हैं, अल्लाह उनकी ज़ुबान बन जाता है, जिससे वो बोलते हैं। तो अ, अगर हम ये देखना चाहते हैं कि अल्लाह हमसे कितना राज़ी है, तो उसका एक सेल्फ चेक है, और वो ये कि हम ये देखें कि हम अल्लाह से कितने राज़ी हैं। हम हम कितना ज़्यादा उस एक स्टेट ऑफ पीस के अंदर हैं, जहाँ पर हमारा ये बिलीफ यही है कि जब भी कुछ होगा, तो वो बेहतरी के लिए होगा। और ये उसी वक़्त मुमकिन होता है कि जब हम अपने खुदा की हकीकत को, अपने रब की हकीकत को पहचान लेते हैं, और दोबारा याद करें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के उस कौल को, मन अरफ़ नफ़्सहु फ़क़द अरफ़ रब्बहु, जिसने अपने आप को पहचान लिया, उसने ही अपने रब को पहचान लिया। अपने आप को हम कब पहचान सकते हैं? जब हम अपने ट्रू, ऑथेंटिक, जेन्युइन सेल्फ के साथ कनेक्ट हो जाते हैं, और ये उसी वक़्त मुमकिन है कि जब हम अपने ऊपर से वो सारी लेयर्स उतार देते हैं, जो कि हमारा अनहील्ड सेल्फ है। और जब हम
अपने रीअश्योर्ड सेल्फ के अंदर आते हैं, तो ऐसा नहीं होता कि हम वहाँ आकर स्टक हो जाते हैं, स्टैग्नेंट हो जाते हैं, बल्कि उसके अंदर भी हमारा एक सेल्फ डेवलपमेंट, एक इनर ग्रोथ का प्रोसेस जारी रहता है। हर दफ़ा, हर नए हालात के अंदर, हर नई सूरत हाल के अंदर हम अपने आप से ऊपर से कोई एक ऐसी लेयर रिमूव करते हैं कि जो असल में हम नहीं होते हैं, बल्कि हमारा कोई एक रैशनल बिलीफ होता है, हमारा कहीं कोई एक छोटा खुदा होता है। अब ये जो हमारी स्टेजेस हैं, ये जो हमारी स्टेजेस ऑफ कॉन्शियसनेस है या हमारी स्टेजेस ऑफ स्पिरिचुअल डेवलपमेंट है, ये अपने आप को हमारी जिंदगी में कहाँ मैनिफेस्ट करती है? ये स्टेजेस हमारी अपने आप को हमारे स्ट्रक्चर्स ऑफ लाइफ के अंदर मैनिफेस्ट करती हैं। हमारे स्ट्रक्चर्स ऑफ लाइफ हैं, जिनके ऊपर अभी हम बात करेंगे। तो वो जो हमारे स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ है, अगर उन स्ट्रक्चर्स ऑफ लाइफ के अंदर हम अपनी विक्टिम हुड से ऑपरेट कर रहे हैं, तो वो हमारा स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ हमारे लिए हमारी एक लायबिलिटी बन जाता है, एक मुसीबत बन जाता है। लेकिन अगर हम अपने उस स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ के अंदर अपनी रीअश्योर्ड सेल्फ से ऑपरेट कर रहे हैं, अपने एक पीसफुल सेल्फ से ऑपरेट कर रहे हैं, अपने एक हील्ड वर्जन के ऑपरेट कर रहे हैं, तो वही स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ हमारा एसेट बन जाता है, हमारा सरमाया बन जाता है, हमारी जात का वो सरमाया बन जाता है जो इस दुनिया में भी हमारे लिए फायदा देता है और अगले जहान में भी हमारे लिए फायदे का सबब बनता है। इन स्ट्रक्चर्स ऑफ लाइफ में हम सबसे पहले जिस स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ के ऊपर बात करेंगे वो ईगो है। ईगो जो है, जब ये ईगो हम जब अपने ईगो के अंदर अपनी विक्टिम स्टेज से ऑपरेट करते हैं, हमारी ईगो अना बन जाती है, ठीक है। और ये हमारी एक लाइबिलिटी बन जाती है, हमारे लिए एक मुसीबत बन जाती है, हमारी अपनी खुशियों के रास्ते में, हमारे इनर पीस के लिए एक रुकावट बन जाती है। हमें ये कैसे पता चलेगा कि हमारी ईगो हमारे लिए लाइबिलिटी है या हमारे लिए एसेट है? तो अ, अगर हमारी ईगो हमारे लिए लाइबिलिटी है, तो हम कंपैरिजंस के अंदर से ऑपरेट कर रहे हैं, ठीक है। सो वी बिलीव इन कंपैरिजंस, वी बिलीव इन मेकिंग कंपैरिजंस। तो जब भी हम कंपैरिजंस कर रहे हैं, तो किसी को हम अपने से ऊपर देख रहे हैं, किसी को हम अपने से नीचे देख रहे हैं, तो ये जो हमारा सुपीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है, ये जो हमारा इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है, ये सारे के सारे हमारी वुंडेड ईगो में से आ रहे हैं। और जब भी हम अपना कंपैरिजन करते हैं, तो फिर उसके बाद हम हसद के अंदर जाते हैं। और दुनिया के अंदर, इस कायनात के अंदर, ये गुनाह, ये कंपैरिजन का क्राइम, ये सबसे बड़ा क्राइम कब कमिट हुआ था? ये जो पहली दफा ये क्राइम इस कायनात में कमिट हुआ था, तो जमीनों पे नहीं हुआ था, आसमानों पे हुआ था। जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को इल्मुल अस्मा सिखाया और उस मजलिस में पेश किया कि जिसमें तमाम फरिश्ते मौजूद थे, और इबलीस अपनी इबादत गुजारी की वजह से उस मजलिस का एक हिस्सा बन चुका था, ठीक है। आप ये देखें कि इबलीस जो था वो काना मिनल जिन, तो अल्लाह ताला ने बताया कि वो जिन्नों में से था, लेकिन उसने इतनी ज्यादा अल्लाह की इबादत की थी कि वो फरिश्तों की मजलिस में उठने बैठने लगा था, उसकी इतनी तरक्की हो गई थी। और वहां पर, उस जगह पर पहुंचकर जब अल्लाह ताला ने कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो इब्लीस ने इनकार कर दिया। हाँ, अबा वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन, इनकार कर दिया, तकब्बुर किया और काफिरों में से हो गया। और सूरत बनी इसराइल के अंदर, जैसे कि मेरे ख्याल सूरत बनी इसराइल है, जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उसने कहा कि अना खैरुम मिन्हु, मैं इसको क्यों सजदा करूं, मैं इससे बेहतर हूँ। ये स्टेटमेंट कहाँ से आई, अना खैरुम मिन्हु? ये तो कंपैरिजन की स्टेटमेंट है ना। उसने कहा अना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूँ। क्यों? क्योंकि खलक़तनी मिन नार, मुझे तो आपने आग से पैदा किया है, वो खलक़तहु मिन तीन, और इसको आपने मिट्टी से पैदा किया है। अब एक कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है। तो और ये कंपैरिजन कहाँ से हो रहा है? ये कंपैरिजन एक वुंडेड सेल्फ में से हो रहा है, एक वुंडेड ईगो के अंदर से हो रहा है। और जब भी ये कंपैरिजन होता है, तो आप ये देखिए कि ये कहाँ जाकर एंड अप होता है, अना खैरुम मिन्हु। या ट्रू सेंस के अंदर इंसान अपने आप को ये समझता है कि अना खैरुम मिन्हु, या वो कहीं पर अपने आप को एक जस्ट टू फॉरगेट के जहाँ जब वो अपने आप को बहुत कमतर देखता है, तो फिर वो
اس کی ایگو جو ہے وہ اپنے آپ کو بوسٹ کرنے کے لیے اس کو یہ کہتی ہے نہیں نہیں میں تو فلاں چیز میں بھی اس سے بہتر ہوں، میں تو فلاں چیز میں بھی اس سے بہتر ہوں. اسی لیے ہم جو ہے وہ سائیکالوجی کے اندر یہ کہتے ہیں کہ جو سپیریورٹی کمپلیکس ہے وہ انفیریورٹی کمپلیکس کی ہی بگڑی ہوئی ایک شکل ہے. ٹھیک ہے، تو بیسیکلی یہ انا خیر منہ جو ہے یہ کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ ہمارے انفیریورٹی کمپلیکس میں سے آ رہی ہے. تو ہماری ایگو کہاں سے آپریٹ کر رہی ہے؟ اس کا سیلف چیک یہی ہے کہ کیا ہم اپنی زندگی میں کمپیریزنس کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے آپ کو لوگوں سے ہر وقت کمپیئر کر رہے ہوتے ہیں؟ کیا ہمارا دل یہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ جب ہم کسی پارٹی میں جائیں تو ہم سب سے اچھے لگیں؟ کیا ہم لوگوں کی جب تعریف کرتے ہیں تو ہم اس طرح کے جملے استعمال کرتے ہیں کہ تم سب سے اچھے ہو، تم سب سے خوبصورت ہو، تم سب سے قابل ہو؟ کیا ہم اپنے لیے یا لوگوں کے لیے تعریف کرتے ہوئے کمپیریٹیو ڈگریز یوز کر رہے ہوتے ہیں؟ اچھا، کوئی اس کے اوپر یہ بھی سوال کر سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی تو قرآن میں کمپیریٹیو ڈگریز یوز کی ہیں. تو یس، اللہ تعالیٰ کین ڈو دیٹ بیکاز ہی نوز دا ریالٹی. اللہ ہی ہے جن کو ہر چیز کی اصل حقیقت پتہ ہے، لیکن ہمیں نہیں پتا کسی بھی چیز کی اصل حقیقت. تو اس لیے جب ہم وونڈڈ سیلف سے آپریٹ کرتے ہیں اپنی ایگو کے اندر تو ہم کمپیریزنس کرتے ہیں، کسی کو کمتر دیکھتے ہیں، کسی کو بدتر دیکھتے ہیں، کسی کو بیچارہ سمجھتے ہیں اور کسی کو دیکھ کے امپریس ہو جاتے ہیں، کسی کی دولت سے امپریس ہو جاتے ہیں، کسی کے فیشن سے امپریس ہو جاتے ہیں، کسی کی ڈگری سے امپریس ہو جاتے ہیں. کسی کو دیکھ کر اس پہ رشک کرنا ایک الگ چیز ہے. رشک جو ہے وہ آپ کو اس چیز کے لیے موٹیویٹ کرتا ہے کہ آپ بھی ایک اچھا انسان بنے. ٹھیک ہے، لیکن کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا نا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، نیکیوں میں مقابلہ کرو. لیکن اگر کسی کو دیکھ کر ہمارے دل میں ایسے آئے اور ہمیں اپنا آپ یا تو اس سے کمتر لگنا شروع ہو جائے یا ہم اپنے ٹرو سیلف کو اس کے آگے کمپرومائز کرنا شروع کر دیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں کوئی گڑبڑ ہے. لیکن جب یہی ایگو ہیل ہو جاتی ہے اور ہم اس کے اندر اپنی ری ایشورڈ سیلف کے ساتھ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں، ہم اپنی ایک بیٹر ورژن کے ساتھ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر ہم بلیو کرتے ہیں یونیکنیس کے اندر. ہم یہ بلیو کرتے ہیں کہ ہر انسان یونیک ہے، ہر انسان کو اس کے اللہ نے ایک یونیک سیٹ آف ایبلٹیز دیا ہے، ہر ایک کو اللہ نے ایک یونیک سیٹ آف بلیسنگز دیا ہے اور ہر ایک کا ویٹیج برابر ہے. کمبینیشن ڈفرینٹ ہو سکتا ہے لیکن ویٹیج سب کی برابر ہے. اس لیے جب ہم کسی کو دیکھیں گے تو ہم اس کو بیچارہ نہیں سمجھیں گے. ہو سکتا ہے کہ جب ہم نے کسی کو دیکھ کر جب کسی نے ہماری گاڑی کا ڈور ناک کیا، ونڈو ناک کیا اور ہم نے اس کو کچھ پیسے دیے اور ہم نے کہا ہائے بیچارہ، تو اس وقت اگر ہم یہ سمجھیں کہ بیچارہ نہیں ہے یہ، اللہ نے اس کو کوئی ایسی چیز دی ہے جو میرے پاس نہیں ہے اور مجھے ایک ایسی چیز دی ہے جو اس کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس وقت جب ہم ان ٹرو سینس یونیکنیس کے اوپر بلیو کرتے ہیں تو پھر ہم سب کو برابر دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، اور جو کہ بیسیکلی ہم سب سارے انسانوں کا ایک بیسک ہیومن رائٹ ہے. وی آل آر ایکول ہیومن بینگز. لیکن اس ایکویلٹی کے اوپر اس وقت تک ہم بلیو نہیں کر سکتے جب تک ہماری ایگو اپنے ہیلڈ ورژن کے ساتھ آپریٹ نہیں کر رہی اور جب تک کہ ہم کمپیریزن سے باہر نہیں نکلے اور جب ہم ہر ایک کو ایک یونیک ہیومن بینگ سمجھ کر نہیں دیکھ رہے. ٹھیک ہے، اچھا جو نیکسٹ اسٹرکچر آف لائف ہے جس کے اوپر اب میں بات کروں گی وہ ہے ہمارے ریلیشن شپس. ہم اپنے ریلیشن شپ کے اندر جب ہم ایک وونڈڈ سیلف کے ساتھ آپریٹ کرتے ہیں تو ہم ریلیشن شپس کے اندر نیڈی ہوتے ہیں اور ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم نے اس ریلیشن شپ میں کسی کو کچھ دینا ہے اور اس ریلیشن شپ کے اندر کسی نے ہمیں کچھ دینا ہے. سو وی بلیو ان گیو اینڈ ٹیک ان دا ریلیشن شپ، وی بلیو ان بارگینز ان ریلیشن شپ، وی بلیو ان ٹریڈ ان ریلیشن شپ. ٹھیک ہے، جبکہ اور جب ہم اس طرح کے ایک مائنڈ سیٹ کے ساتھ ایک ریلیشن شپ کے اندر انٹر ہوتے ہیں یا ایک ریلیشن شپ کے اندر آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو پھر وہ ریلیشن شپ ہمارے لیے لائبلٹی بن جاتا ہے، مصیبت بن جاتا ہے. وہ ہماری گروتھ کے اندر، ہماری پیس کے اندر اور ہماری جو ہے وہ ایک ہیلڈ سیلف کے اندر کنٹریبیوٹ نہیں کر رہا ہوتا، بلکہ وہ دونوں لوگ ایک دوسرے کو ڈیمیج کر رہے ہوتے ہیں اس ریلیشن شپ کے اندر. لیکن جب ہم ایک ریلیشن شپ کے اندر انٹر ہوتے ہیں اور ہم یہ بلیو کرتے ہیں کہ ریلیشن شپ جو ہے یہ ایک ایسی ایکویژن ہے کہ جس میں دو لوگ انٹر ہوئے ہیں تاکہ وہ دونوں مل کر
एक बेहतर जिंदगी की तामीर कर सकें, वो दोनों मिलकर एक बेहतर चीज प्रोड्यूस कर सकें, ठीक है। तो उस वक्त वो दोनों एक दूसरे को नहीं दे रहे होते, बल्कि वो दोनों उस रिलेशनशिप के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे होते हैं। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह के दो मछलियां जब पानी के अंदर इकट्ठे स्विम कर रही होती हैं, तो वो एक दूसरे को पानी दे नहीं रही होती, बल्कि वो एक दूसरे के साथ उस पानी को शेयर कर रही होती हैं। तो इसी तरह एक रिलेशनशिप जो है उसके अंदर जब हम नीडी बन के एंटर होते हैं, तो वो रिलेशनशिप हमारी लायबिलिटी बन जाता है। लेकिन जब उसी रिलेशनशिप के अंदर हम ये बिलीव करते हैं कि एक्चुअली वी आर पार्टिसिपेटिंग फॉर अ बिगर कॉज, फॉर अ म्यूचुअल गुड, तो फिर वो रिलेशनशिप हमारे लिए हमारा एसेट बन जाता है। इसी तरह एक जो तीसरा स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ है वो है हमारी बॉडी। जब हम विक्टिम स्टेज से ऑपरेट कर रहे होते हैं, तो हमारी बॉडी हमारे लिए लायबिलिटी बन जाती है, क्योंकि हम अपनी टेक केयर नहीं कर रहे होते, हम अपने खाने का ख्याल नहीं रखते, हम अपनी नींद का ख्याल नहीं रखते, हम अपनी वेल बींग का ख्याल नहीं रखते, हम जो मर्जी खा रहे हो हमें उसकी परवाह नहीं होती, हम जंक फूड खाते हैं, हम हमारी एक्सरसाइज, हेल्थ, न्यूट्रिशन ये हमारी कोई प्रायोरिटी नहीं होती, हम अपनी छोटी छोटी बीमारियों को लेकर चलते रहते हैं, हमारी अपनी फिजिकल हेल्थ कभी हमारी प्रायोरिटी नहीं बनती, और हम इन सब चीज़ों के साथ सफ़र भी कर रहे होते हैं, और हम अपने आप को बहुत बेचारा भी समझ रहे होते हैं, और हम एक तकलीफ में भी होते हैं, और हमारी बॉडी जो है वो हमारे अपने ही ड्रीम्स को अचीव करने के लिए एक बैरियर बन जाती है, ठीक है। लेकिन जब यही बॉडी जो है, हम अपनी इसी बॉडी टेम्पल के अंदर जब हम ऑपरेट करते हैं अपने हील्ड वर्जन के साथ, तो हम ये बिलीव करते हैं कि हमारी बॉडी जो है ये एक ऐसा टूल है, कि जिसके जरिए, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके जरिए हमारी स्पिरिट अपने आप को इस दुनिया में एग्जिबिट कर रही है, जिसके जरिए हमारी स्पिरिट इस दुनिया के अंदर मोहब्बत, खैर, भलाई, काइंडनेस स्प्रेड कर रही है, कंट्रीब्यूट कर रही है। और उस वक्त हमारी बॉडी जो है वो हमारा एसेट होती है। हम अपने आराम का, अपनी नींद का, अपने खाने पीने का, अपनी एक्सरसाइज का, अपनी वेलबींग का, अपनी वाइटैलिटी का ख्याल रखते हैं, और इन सबको हम अपनी अपनी जिंदगी में एक प्रेफरेंस बनाकर चलते हैं। और हमारी बॉडी जो है वो हमारी ग्रोथ के अंदर, हमारे गोल्स को अचीव करने के अंदर एक अच्छा रोल प्ले करती है। और आप ये देखते हैं ना कि एक हेल्दी बॉडी के साथ आप इबादत कितनी अच्छी कर सकते हैं, लेकिन जब आप बीमार होते हैं तो आप स्पिरिचुअली भी लो हो जाते हैं। तो इसलिए जब हमारी बॉडी जो है वो एक और हमारा स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ है, कि जिसके अंदर जो हमारी लायबिलिटी भी बन सकती है और हमारा एसेट भी बन सकती है। ये फैसला हमने खुद करना है। अच्छा, अगला स्ट्रक्चर ऑफ लाइफ जो है वो है हमारा कॉन्सेप्ट ऑफ कम्युनिटी, ठीक है। अ, अगर हम विक्टिम स्टेज से ऑपरेट कर रहे हैं, अगर हम अपने वुंडेड सेल्फ के साथ इस दुनिया के अंदर ऑपरेट कर रहे हैं, तो हमारा जो कॉन्सेप्ट ऑफ कम्युनिटी है वो बड़ा लिमिटेड होगा। हम बिलीव करेंगे बिरादरी के अंदर, बिरादरी सिस्टम के अंदर हम बिलीव करेंगे कि हम बिलीव करेंगे कि हमारी बिरादरी किसी से बेहतर है, हमारा खानदान किसी से बेहतर है, हमारी कौमियत किसी से बेहतर है, यू नो। तो हमारा सेट ऑफ बिलीफ किसी और के सेट ऑफ बिलीफ से बेहतर है। तो और उसके बाद जब हम कोई अच्छाई करने का सोचेंगे, या हम कोई कंट्रीब्यूट करने का सोचेंगे, तो हम सिर्फ उस एक खास सेट ऑफ पीपल के साथ अच्छाई करेंगे, अच्छाई करने पे बिलीव करते होंगे, कि जिसको हम ये समझेंगे कि वो हमसे बिलोंग करता है, ठीक है। लेकिन जब हम अपने हील्ड सेल्फ के साथ ऑपरेट करेंगे, तो हमारा कॉन्सेप्ट ऑफ कम्युनिटी भी जो है वो एक्सटेंड कर जाएगा, और हम ये बिलीव करेंगे कि कम्युनिटी जो है एक्चुअली ये किसी खास सेट ऑफ पीपल का नाम नहीं है, किसी उन लोगों का नाम नहीं है कि जो किसी एक खास तरह के बिलीफ को लेकर चलते हैं, किसी खास खित्ते के अंदर रहते हैं, या किसी एक खास सरनेम को लेकर चल रहे हैं, बल्कि हम ये बिलीव करेंगे कि कम्युनिटी जो है वो इससे कहीं बियॉन्ड है। इसके अंदर तमाम की तमाम इंसानियत शामिल है। इनफैक्ट इसके अंदर तमाम के तमाम कायनात शामिल है, ठीक है।
اور یہ جو کانسیپٹ آف کمیونٹی ہے کہ جس کے اندر ہم یہ بلیو کرتے ہیں کہ بیسیکلی تمام کے تمام کانسیپٹ اس کمیونٹی کے اندر شامل ہے، اور جب بھی ہم کوئی گڈنس کرنے کا سوچتے ہیں، کوئی اچھائی نیکی کرنے کا سوچتے ہیں، تو ہم اس وقت کسی طرح کی باؤنڈریز نہیں ڈرا کرتے، بلکہ ہم اوپن ہو کے ہر ایک کے ساتھ اچھائی کرنے کا سوچتے ہیں۔ تو یہ وہ کانسیپٹ ہے کہ جو بیسیکلی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا، ہمارے اللہ نے ہم تک یہی کانسیپٹ آف کمیونٹی کمیونیکیٹ کیا ہے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ایکچولی جو کانسیپٹ آف کمیونٹی ہے جو ہمیں دیا گیا ہے وہ کتنا خوبصورت، کتنا ایکسپینڈڈ ہے۔ وہ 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 کسی طرح کے کسی لمیٹنگ بلیفز کے ساتھ نہیں چل رہا، جس اس کے اندر تمام انسان، تمام مخلوقات، تمام کائنات اس کا حصہ ہے، اور ہمیں معلوم ہے نا کہ کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح کر رہی ہے، بے شک کہ ہم اس تسبیح کو سن نہیں سکتے۔ پھر ایک اور اسٹرکچر آف لائف ہے جس کے اندر جو ہمارا لائیولیہوڈ ہے، تو اگر ہم جس کو ہم اپنا ذریعہ معاش بھی کہہ سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ کنیکٹڈ ایک اور اسٹرکچر آف لائف ہے جس کو ہم اپنے فائنینسز بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اگر ہمارا جو لائیولیہوڈ ہے، لائیولیہوڈ اور فائنینسز کے جو لائف اسٹرکچرز ہیں، اگر اس کے اندر ہم اپنے وکٹم سیلف کے ساتھ آپریٹ کر رہے ہیں، تو پھر ہم جب کسی ذریعہ معاش کو دیکھیں گے تو اصل میں اس کے اندر ہم اپنے لمیٹنگ بلیفز کے ساتھ چل رہے ہوں گے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہوں گے اچھا جی ہم نے کون سی ڈگری کرنی ہے، ہمیں لگتا ہے کہ یہ ڈگری زیادہ پیسے دیتی ہے، اس کی زیادہ عزت ہے، یہ زیادہ جو ہے وہ اس کو زیادہ جاب اپرچونٹیز اس کے ساتھ زیادہ ہیں، اور اس وقت ہماری لائیولیہوڈ ہماری جاب بن جائے گی، ہماری سورس آف انہیپینس بن جائے گی، اور ہم اس چیز کو ایک مصیبت سمجھ کے کریں گے۔ ہم جب ہم اس کام کو ختم کر لیا کریں گے تو ہمارے اوپر سے ایک بوجھ اترا کرے گا، تو وہ ہمارے لیے ایک ہماری لائبلٹی بن جائے گی، ایک بوجھ بن جائے گی، ایک مصیبت بن جائے گی۔ لیکن اگر وہی لائیولیہوڈ جو ہے وہ جب ہم اس کو چوز کرتے ہوئے ہم یہ دیکھیں گے کہ ہم اس کام کے اندر جائیں گے کہ جو ہماری ٹرو کالنگ ہوگی، جب ہماری لائیولیہوڈ جو ہے وہ ہماری ٹرو کالنگ کے ساتھ الائنڈ ہوگی، تو تب وہ ہمارے لیے لائبلٹی نہیں ہوگی بلکہ ہمارا ایسٹ ہوگی۔ تب ہم اپنی اس لائیولیہوڈ کے اندر ہم ایک کریٹیو انسان ہوں گے، ہم اس سے تھکا نہیں کریں گے، بلکہ ہمیں ہمارا وہ سورس آف انسپریشن ہوگی، ہمارا سورس آف ہیپینس ہوگی، اور ہم وہ کر کے ہم یہ فیل کیا کریں گے کہ یس وی ہیو contributed, participated something good in ourselves and in other people and in our communities۔ تو جب ہماری جو لائیولیہوڈ ہے اس کی سلیکشن کے وقت اگر ہم وکٹم اسٹیج سے آپریٹ کر رہے ہیں تو ہم اپنے لیے کوئی ایک ایسی چیز چوز کر لیں گے کہ جو ہمارے لیے ایک بوجھ ہوگی اور مصیبت ہوگی۔ لیکن جب ہم اپنے ہیلڈ سیلف کے ساتھ آپریٹ کر رہے ہیں، جب ہم اپنے ٹرو سیلف کے ساتھ آپریٹ کر رہے ہیں، تو اس وقت پھر ہم اپنے لیے ایسی چوائسیز بنائیں گے جو ہمارا ایسٹ ہوں گی، جو ہمیں اپنی کمیونٹیز کے لیے بھی ایک ایسٹ بنائیں گی۔ اسی طرح جب اس لائیولیہوڈ سے ہماری جو فائنینسز ہم ارن کریں گے، تو اگر ہم ان فائنینسز کو اس پیسے کو ایک کموڈٹی کی شکل میں دیکھیں گے، تو آپ کو تو پتہ ہے نا پیسہ تو خرچ ہو جاتا ہے، وہ تو ختم ہو جاتا ہے، وہ تو آتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے، اور پھر ہم اس کو بچانے کی کوشش کریں گے، ہم اس کو ہولڈنگ کریں گے، ہم جمع کرنے والے بن جائیں گے، اور خرچ کرنے سے ہمارا دل تنگ ہوا کرے گا کیونکہ ہمیں اس کے ختم ہو جانے کا خوف لگ جائے گا۔ لیکن یہ سب کب ہوگا؟ جب ہم اپنی وکٹم سیلف کے ساتھ آپریٹ کریں گے۔ لیکن یہی فائنینسز جو ہیں، یہ جب ہم اپنے ہیلڈ سیلف کے ساتھ آپریٹ کرے ہوں گے تو یہی پیسہ، یہی مال اور دولت ہمارے لیے خیر بن جائے گا، کیونکہ ہمیں یہ کموڈٹی نہیں لگے گا، بلکہ ہم اس کو ایک انرجی کی فارم میں دیکھنا شروع کر دیں گے، ایک ایسی انرجی کہ جو جب ہم اس کو کہیں کسی کو دیتے ہیں تو ہم بیسیکلی اس انرجی کو شیئر کرتے ہیں، اور ہم ایک اوور آل انرجی آف دی سراؤنڈنگ کے اندر کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور ایک فلو آف انرجی کے اندر کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور وہ ایک چیز جو ہے وہ آپ
उस तसव्वुर के साथ, उस फीलिंग के साथ जब हम स्पेंडिंग करेंगे, तो हम हमारी स्पेंडिंग जो है वो क्योंकि एनर्जी तो खत्म नहीं होती ना, एनर्जी तो सर्कुलेट होती है, हमारे पास से कहीं से हमारे पास से जा रही है तो कहीं से हमारे पास आ भी रही है, तो एनर्जी मूव करती रहती है, मूवमेंट में रहती है, सर्कुलेशन में रहती है, और पैसा खत्म हो जाता है। तो जब हम अपने हील्ड सेल्फ के साथ ऑपरेट करेंगे, तो हमारी स्पेंडिंग का कॉन्सेप्ट जो है वो चेंज हो जाएगा, और पैसे ही की बुनियाद के ऊपर जो हमारे दिल के अंदर तंगी आती है, उससे हमारी निजात हो जाएगी, और हमारी जो फाइनेंसेस हैं वो हमारी लायबिलिटी बनने के बजाय हमारा एसेट बन जाएंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस इस दिल की तंगी को नफ्स के शुह कहा है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान में कि जो नफ्स के शुह से बचा लिया गया, वो असल में उसके ऊपर बहुत बड़ा करम कर दिया गया। तो अगर हम अपने जिंदगी में इस तरह ऑपरेट कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने हमें हमारे नफ्स के शुरू से बचा लिया है, तो असल में वी आर द ब्लेस्ड वंस, ठीक है। लेकिन ये भी उसी वक्त होगा कि जब हम अपने हील्ड सेल्फ के साथ ऑपरेट करेंगे। अच्छा, एक बात और मैं यहाँ पर मेंशन करती चलूँ, और वो ये है कि एक चीज़ होती है, उसको कहते हैं स्पिरिचुअल बाईपास। स्पिरिचुअल बाईपास ये होता है कि हम अपने इमोशनल वुंड्स को हील करने के बजाय, अपनी हीलिंग के डिफिकल्ट और मेसी वर्क्स और प्रोसेस से गुजरने के बजाय हम एक स्पिरिचुअल बाईपास ले लेते हैं, और हम जो है वो इबादत करते हैं, अस्कार करते हैं, तिलावत करते हैं, और हम समझते हैं कि हमने सब्र कर लिया, हम शायद माफ करने वाले बन गए, और हम एक टेम्परेरी फेज हमारे पास ऐसा आ भी जाता है कि जिसमें हम इस तरह ऑपरेट करना भी शुरू कर देते हैं। लेकिन होता यह है कि जब भी हम किसी मुश्किल सूरत हाल में से गुजरते हैं, तो वो हमारा एक सेल्फ चेक होता है कि ये जो हमने नफ्से मुतमइन्ना अचीव किया था, तो क्या ये हमारा ट्रू हील्ड सेल्फ था, या हमने अपने ऊपर एक एक लेयर चढ़ा ली थी, और हमने अपने आप को फॉर द टाइम बीइंग एक टेम्पररी आइडेंटिटी अपनी क्रिएट कर ली थी, ठीक है। तो उस क्राइसिस के अंदर, उस मुसीबत के अंदर, उस नेगेटिविटी के अंदर हाउ डू वी ऑपरेट, हाउ डू वी रिएक्ट, वो एक इस बात का सेल्फ चेक होता है कि क्या हम एक हील्ड सेल्फ हो गए हैं, या हमने एक स्पिरिचुअल बाईपास लेकर जो है वो असल में अपने असल मेस को अपने अंदर छुपाया हुआ है, और हमने अपनी टेम्पररी आइडेंटिटी बनाई थी। और अगर आप देखें तो जैसा अभी मैंने आपको इब्लीस वाला वाकया बताया कि जब अल्लाह ताला ने जब कहा अल्लाह ताला ने कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया जाए, तो इब्लीस ने इनकार कर दिया। हाँ, और उसने क्या कहा, ही स्टार्टेड ऑपरेटिंग फ्रॉम हिज वुंडेड ईगो। उसने कंपैरिजन किया, अना खैरुम मिन्हु, ये शैतानी जुमला है, याद रखिएगा इसको हमेशा। तो उसने अपनी वुंडेड ईगो से ऑपरेट किया। क्या उसने, और आप देखिए उसने कितनी इबादत की थी, कहाँ से उठाकर वो किस मकाम पे पहुंचाया गया था। सो बी केयरफुल, और अपनी इमोशनल हीलिंग को, अपने इमोशनल वर्क को अंडर वैल्यू ना करें, बल्कि ये इस चीज़ के ऊपर यकीन रखें कि अपने हकीकी सेल्फ तक पहुंचने का, और अपने रब की हकीकी पहचान तक पहुंचने का ये एक तरीका है, ये एक रास्ता है। अस्सलाम वालेकुम, इंशाल्लाह अगली क्लास में मिलते हैं।